ऐसा महसूस होता है कि जमीन ना अपनी ही हुदूद का इम्तिहान ले रही है। बिल्कुल ऐसा ही लगता है। मतलब दुनिया में कुछ ऐसी जगह मौजूद हैं जो हर तरह की जानी पहचानी मंतिक को बिल्कुल मात देती हैं। सही। जहाँ के रंग, शक्लें और मौसम इंसानी सोच और तख़य्युल से मुकम्मल तौर पर बालातर है। ये वो मनाजिर हैं जिन्हें देखकर इंसान ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या वाकई हम अभी तक उसी सैयारे पर मौजूद हैं। एक दूसरी दुनिया का एहसास होता है। बिल्कुल। ऐसे सहरा जो आईने का काम करते हैं, वादियाँ जो पुरसुकून गीत गाती हैं, और ऐसे जजीरे जो किसी साइंस फिक्शन फिल्म का सेट मालूम होते हैं। आज के इस गहरे जायजे में हम दुनिया के उन गैर हकीकी और नाकाबिले यकीन मनाजिर पर तफसीली रोशनी डालने वाले हैं, जहां अर्जियात और जिंदगी मिलकर ऐसे शाहकार बनाते हैं जो किसी की इंसानी तखय्युल को हैरत में मुब्तला कर दें। जी चलें इसको जरा तफसील से समझते हैं। ये वाकई एक बहुत दिलचस्प मौजू है, क्योंकि देखें, जब हम इन मकामात को देखते हैं तो ये महज खूबसूरत तस्वीरें नहीं होती। तो फिर क्या है? ये जमीन की लाखों साल की इर्तिकाई तारीख का एक जीता जागता सबूत है। ये हमें बताते हैं कि फितरत किस तरह बज़ाहिर बेजोड़ चीजों को जोड़कर एक मुकम्मल निजाम बनाती है। ये वो मकामात हैं जहां अर्जियात, केमिस्ट्री और हयातियात आपस में मिलकर एक कैनवस तैयार करते हैं। बिल्कुल ऐसे कैनवस जो इंसान को ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि वक्त और कुदरत की ताकत के सामने हमारी अपनी हैसियत क्या है। सही। और इसी ताकत की एक सबसे हैरान कुन मिसाल बोलीविया का सालार दे अव्यूनी है। हाँ, नमक का सहरा। हाँ, 10,000 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ नमक का एक बेकरार सहरा। बारिश के मौसम में जब इस पर पानी की एक पतली सी तह जम जाती है ना, तो ये दुनिया का सबसे बड़ा आईना बन जाता है। एक मुकम्मल इनकास। मतलब आसमान और जमीन का फर्क बिल्कुल मिट जाता है। देखने वाले को ऐसा महसूस होता है जैसे कोई रोशनी के एक बहुत बड़े गुब्बारे के अंदर हवा में तैर रहा हो। सिमत का तो बिल्कुल ही अंदाजा नहीं होता। लेकिन मैं ये सोच रही थी कि ये सहरा इतना हमवार कैसे है कि ये शीशे की तरह काम करने लगता है। इसकी वजह उसकी अर्जियाती तारीख है। हजारों साल पहले यहाँ एक बहुत बड़ी प्रागैतिहासिक झील हुआ करती थी। जब वो झील सूख गई तो अपने पीछे नमक की एक इंतहाई हमवार और मोटी तह छोड़ गई। अच्छा। ये तह इतनी हमवार है कि पूरे 10,000 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे में ऊंचाई का फर्क सिर्फ चंद सेंटीमीटर का है। सिर्फ चंद सेंटीमीटर? जी। इसीलिए जब इस पर चंद इंच पानी खड़ा होता है तो वो पानी बहने के बजाय एक मुकम्मल और बेऐब आईने की शक्ल इख्तियार कर लेता है। लेकिन जी, अगर हम इसे वसीतर तनाजुर में देखें तो इस बज़ाहिर खामोश और सफेद सतह के नीचे एक बिल्कुल ही अलग और इंतहाई अहम दुनिया आबाद है। किस तरह की दुनिया? मतलब क्या हम नमक के नीचे मौजूद किसी चीज की बात कर रहे हैं? जी हाँ, इस नमक के सहरा के बिल्कुल नीचे ज़ेरे ज़मीन झीलें मौजूद हैं जिनमें नमकीन पानी या ब्राइन भरा हुआ है, और इस ब्राइन के अंदर दुनिया के सबसे बड़े लिथियम के ज़खायर छुपे हैं। लिथियम? यानी वही जो हमारी टेक्नोलॉजी में, वही जो हमारे मोबाइल फोन्स और इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बैटरियों में इस्तेमाल होता है। ये तो कुदरत की एक अजीब सी सतम ज़रीफ़ी है। एक ऐसी जगह जो देखने में किसी ख्वाब जैसी बिल्कुल अछूती और कदीम लगती है, दरअसल उसी के अंदर हमारी जदीद टेक्नोलॉजी और मुस्तकबिल की तवानाई का सबसे बड़ा खजाना दफन है। बिल्कुल, ये एक पुराने सूखे हुए समंदर का तोहफा है जो आज इंसान को माहौलियाती आलूदगी से बचाने की क्लीद फराम कर रहा है। ये वाकई कमाल की बात है कि एक मुर्दा झील हमारे मुस्तकबिल को रोशन कर रही है। और पानी और रेत के मिलाप की एक और ऐसी ही हैरान कुन जगह ब्राजील का लेंसोइस मारानांसिस नेशनल पार्क है। वो जगह तो अर्जियाती मौजज़ा है ना? आमतौर पर जब हम सहरा का सोचते हैं तो जहन में खुश्क रेत आती है, लेकिन यहाँ की चमकदार सफ़ेद रेत के टीलों के दरमियान बारिश के मौसम में फेरोजी और जमरुद के रंगों वाली मीठे पानी की झीलें बन जाती हैं। एक बहता हुआ मायाए आईना। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन रेत तो पानी को चूस लेती है ना, ये झीलें वहाँ कैसे रुकती हैं? देखें, ये इस जगह का सबसे दिलचस्प अर्जियाती राज है। इन सफेद रेत की टीलों के बिल्कुल नीचे पत्थर की एक ऐसी ठोस तह मौजूद है जो पानी को जमीन के अंदर जाने से रोकती है। ओह, तो पानी वहाँ फंस जाता है। जी, जब बारिश होती है पानी इन टीलों के दरमियान जमा हो जाता है और बाहर नहीं निकल पाता,
और चूंकि बहरे ओकियानुस की तेज हवाएं इन रेत के टीलों की शक्लें मुसलसल बदलती रहती हैं, इसलिए हर साल ये मंजर नया होता है। और मैंने ये भी मुशाहिदा किया है कि जब ये झीलें बनती हैं तो इनमें अचानक मछलियां भी नमूदार हो जाती हैं। ये कैसे मुमकिन है जबकि बाकी साल ये जगह बिल्कुल खुश्क रहती है? ये कुदरत की बका के निजाम का एक शानदार नमूना है। कुछ मछलियों के अंडे कीचड़ में जिंदा रहने की सलाहियत रखते हैं और खुश्क मौसम में वो जमीन के अंदर महफूज हो जाते हैं। कमाल है। जैसे ही बारिश का पानी जमा होता है, वो अंडे फूटते हैं और जिंदगी दोबारा शुरू हो जाती है। इसके अलावा परिंदे भी अपने साथ मछलियों के अंडे लाते हैं। ये एक ऐसा आर्जी माहौलियाती निज़ाम है जो साल में सिर्फ चंद महीनों के लिए जिंदा होता है और फिर गायब हो जाता है। ये सुनकर तो ऐसा लगता है जैसे पानी किसी जादूगर की तरह काम कर रहा हो। और अगर पानी और हवा के इस जादू को पत्थरों पर देखना हो तो अमेरिका के एरिज़ोना में वाक़े एंटीलोप कैनियन से बेहतर कोई जगह नहीं। बिल्कुल, वहाँ के रंग बेमिसाल हैं। सुर्ख, नारंगी और सुनहरी रंग के रेतले पत्थरों को देखकर लगता है जैसे किसी ने ठोस पत्थर को लहरों की शक्ल दे दी हो। जब सूरज की रोशनी इन तंग दरारों से छनकर अंदर आती है तो वो मंजर किसी भी कैमरे की कैद से बाहर महसूस होता है। लेकिन ये ठोस पत्थर इन लहरों में कैसे तब्दील हुए? इस अमल को हम फ्लैश फ्लड्स या अचानक आने वाले सैलाब कहते हैं। सहराई इलाकों में जब शदीद बारिश होती है तो पानी जमीन में जज्ब होने के बजाय पूरी ताकत से इन तंग दरों में घुस जाता है और अपने साथ रेत भी लाता होगा। बिल्कुल, पानी के साथ रेत और छोटे पत्थर भी तेजी से बहते हैं। ये रेत वाला पानी एक रेगमाल यानी सैंड पेपर का काम करता है। सदियों तक जब ये अमल बार बार दोहराया गया तो इस पानी और रेत ने उन चट्टानों को अंदर से तराशकर एक हमवार और लहराती हुई शक्ल दे दी। ये दरअसल पानी के बहाव की मुंजमद तस्वीर है। पानी ने पत्थर को काटा, ये तो समझ आता है, लेकिन मिस्र के वाइट डेजर्ट की कहानी इससे भी ज्यादा अजीब लगती है। सफेद सहरा, जहां हवा ने कमाल दिखाया है। हाँ, वहाँ पानी नहीं बल्कि हवा ने एक हैरत अंगेज कमाल दिखाया है। आम सहराओं की तरह वहाँ सुनहरी रेत नहीं है बल्कि चूने के सफेद पत्थर मौजूद हैं, जिन्हें हवा ने तराश कर देव हेचल मशरूम्स, जानवरों की शक्लों और मीनारों में तब्दील कर दिया है। और रात के वक्त वो कैसा मंजर पेश करते हैं? रात के वक्त चांदनी में ये सफेद पत्थर चांदी की तरह चमकते हैं और वहाँ की खामोशी इतनी गहरी है कि इंसान उसे जिस्मानी तौर पर महसूस कर सकता है। लेकिन सवाल ये है कि सहरा के बीचों बीच ये चूने के सफेद पत्थर आए कहाँ से? सफेद सहरा है। लाखों साल पहले वहाँ एक बहुत बड़ा समुंदर लहराता था। एक समुंदर? जी, वो चूने के पत्थर दरअसल उन समुद्री हयात और होलों की बाकियात हैं जो वक्त के साथ जमकर पत्थर बन गए। जब समुंदर सूख गया तो हवा ने अपना काम शुरू किया। रेत के जर्रात के जरिए सहराई हवाएं अपने साथ रेत के जर्रात उड़ा कर लाती हैं और उन पत्थरों से टकराती हैं। हजारों साल की इस रगड़ ने उन पत्थरों को नीचे से ज्यादा काट दिया, जिसकी वजह से वो मशरूम जैसी शक्लों में तब्दील हो गए। ये एक कदीम समुंदर का ऐसा मकबरा है जिसे हवा ने एक कुदरती आर्ट गैलरी में बदल दिया है। हवा और पानी को पत्थर तराशने में लाखों साल लग जाते हैं, लेकिन जमीन के पास चीजों को तेजी से बदलने का तरीका भी मौजूद है। आइसलैंड का फागरहदालस फ्याल ज्वालामुखी उसकी एक जबरदस्त मिसाल है। आतिशफिशा की सरगर्मी। आतिशफिशा जागा तो उसने रातों रात जमीन का नक्शा ही बदल दिया। स्याह चट्टानों और नीले आसमान के पसे मंजर में जब सुर्ख और नारंगी लावा बहता है तो वो मंजर बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे जमीन अपने अंदर से कोई नई चीज तख्लीक कर रही हो। यहाँ जो बात सबसे ज्यादा हैरान कौन है वो ये है कि ये कोई पुरतशद्दद या तबाहकुन धमाका नहीं था। फिल्मों में हम अक्सर देखते हैं कि आतिशफशां फटता है और सब कुछ तबाह हो जाता है। हाँ, धमाकों के साथ। लेकिन फागरादाल्स फ्याल का लावा एक इंतहाई साबिराना और धीमे अंदाज में बहता रहा। ये जमीन के अंदरूनी दबाव के निकलने का एक ऐसा पुरसुकून अमल था जिसने जाहिर किया कि जमीन खुद को तबाह करने के बजाय नए सिरे से तामीर कर रही है। वहां खड़े होकर इंसान वाकई जमीन की नब्ज को धड़कते हुए देख सकता है, जैसे जमीन का अपना 3D प्रिंटर हो। बिल्कुल सही कहा, जमीन का अपना 3D प्रिंटर जो नए पहाड़ बना रहा है। ये मिसाल बहुत जबरदस्त है। और आइसलैंड में ही अर्जियाती सरगर्मी हमेशा लावे की सूरत में जाहिर नहीं होती।
ریکھیا ڈالور ہاٹ سپرنگز ایک ایسی خاموش وادی ہے جہاں زمین سے صرف ہلکی ہلکی بھاپ اٹھتی ہے. ہوا میں معدنیات کی ایک خاص خوشبو رچی ہوتی ہے. یہ ایک ایسی جگہ ہے جو بتاتی ہے کہ زمین کی طاقت کبھی کبھی ایک نرم گرم جوشی کے طور پر بھی سامنے آ سکتی ہے. یہ جیو تھرمل انرجی کا ایک پرسکون چہرہ ہے. صحیح. اور اگر ہم گرم چشموں اور منرلز کی بات کریں تو ترکی کے پاموکالے کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. کاٹن کیسل یا روئی کا قلعہ، یہ واقعی ایک سحر انگیز جگہ ہے. دور سے دیکھیں تو لگتا ہے جیسے پہاڑ پر برف جمی ہی ہے. لیکن وہ برف نہیں ہے. دراصل وہ معدنیات سے بھرپور گرم پانی کے چشمے ہیں جنہوں نے صدیوں میں کیلشیم کے سفید اور چمکدار تالاب بنا دیے ہیں. ان سفید قدرتی پیالوں میں فیروزی رنگ کا پانی بھرا ہوتا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس قدرتی شاہکار کے بالکل اوپر ہیراپولس کے قدیم رومی آثار موجود ہیں. تاریخ اور فطرت کا ملاپ. بالکل. انسان وہاں ان گرم پانیوں میں چلتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے جیسے وہ بے وقت قدرت اور تاریخ دونوں کے بیچ میں کھڑا ہو. یہ وہ مقامات ہیں جو انسان کو وقت کی وسعت کا احساس دلاتے ہیں. کیلشیم کاربونیٹ کی ان تہوں کو بننے میں صدیاں لگی ہیں اور قدیم رومیوں نے ان کے شفا بخش اثرات کی وجہ سے ہی اپنا شہر وہاں بسایا تھا. یہ انسان اور ارضیات کے ایک قدیم رشتے کی کہانی ہے. تاریخ اور ارضیات کے اسی رشتے سے نکل کر اگر ہم دنیا سے کٹے ہوئے قدرتی عجائبات کی طرف جائیں تو کہانیاں اور بھی پراسرار ہو جاتی ہیں. وینزویلا، برازیل اور گیانا کی سرحد پر واقع ماؤنٹ رورائما کو ہی لے لیں. بادلوں سے اوپر تیرتا ہوا قلعہ. 400 میٹر اونچی عمودی دیواروں والا ایک ایسا پہاڑ جس کی چوٹی بالکل چپٹی ہے اور عموماً بادلوں میں چھپی رہتی ہے. یہ بالکل ایک تیرتے ہوئے جزیرے جیسا لگتا ہے. اس کی چوٹی پر ایسا ماحولیاتی نظام ہے جو زمین پر اور کہیں نہیں پایا جاتا. ایسا کیوں ہے؟ ان پہاڑوں کو ارضیاتی زبان میں ٹیپوئی کہا جاتا ہے. ان کی عمودی دیواروں نے انہیں لاکھوں سالوں تک باقی دنیا سے مکمل طور پر کاٹ کر رکھا. ڈارون کے نظریے ارتقاء کے مطابق جب کوئی جگہ اتنے لمبے عرصے تک الگ تھلگ رہتی ہے تو وہاں کی زندگی اپنا ایک الگ ہی راستہ چن لیتی ہے. متوازی ارتقاء. بالکل. یہی وجہ ہے کہ ماؤنٹ رائما پر پائے جانے والے پودے جیسے کہ گوشت خور پودے جو کیڑے کھاتے ہیں اور وہاں کے چھوٹے کالے مینڈک جو چھلانگ لگانے کے بجائے لڑکتے ہیں وہ دنیا کے کسی اور حصے میں موجود نہیں ہیں. یہ تو واقعی ایسا ہے جیسے کوئی اور سیارہ ہو. اور اگر دوسرے سیارے جیسی جگہوں کا ذکر ہو تو یمن کے قریب واقع سکوترا جزیرہ سب سے اوپر آتا ہے. وہاں کا مشہور ڈریگن بلڈ ٹری، خون اژدہا کا درخت. اسے دیکھ کر تو لگتا ہے جیسے کسی نے چھتری کو الٹا کر دیا ہو یا کوئی سائنس فکشن فلم کا پراپ وہاں بھول گیا ہو. اور کہتے ہیں کہ اس درخت کو کاٹا جائے تو اس میں سے خون جیسا سرخ رس نکلتا ہے. اس جزیرے کی کیا کہانی ہے؟ سقوترا جزیرہ بھی لاکھوں سال کی جغرافیائی تنہائی کا ہی نتیجہ ہے. اور وہ جو درخت کی الٹی چھتری جیسی شکل ہے وہ دراصل وہاں کے انتہائی سخت اور خشک موسم میں زندہ رہنے کا ایک طریقہ ہے. اس شکل کی وجہ سے درخت صبح کی دھند کو اپنے پتوں کے ذریعے جذب کر کے سیدھا اپنی جڑوں تک پہنچاتا ہے. زبردست. وہ سرخ رس جسے آپ خون کہہ رہی تھیں وہ ایک قدرتی ریزن ہے جسے صدیوں سے ادویات اور رنگ کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا ہے. اس جزیرے پر موجود 30% سے زائد پودے اور جانور دنیا میں اور کہیں نہیں ملتے. یہ تنہائی اور ارتقاء کا عمل کتنا طاقتور ہے. لیکن قدرت کی طاقت کا ایک اور پہلو اس کی آواز یا حیران کن طور پر اس کی خاموشی میں چھپا ہوا ہے. یہاں بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے. وینزویلا کی اینجل فالز کو تصور کریں. دنیا کی بلند ترین آبشار تقریباً 1000 میٹر کی بلندی سے گرتی ہے. اب اتنی بلندی سے گرنے والے پانی کا تو ایک کان پھاڑ دینے والا شور ہونا چاہیے نا. لیکن وہاں ایسا نہیں ہے. وہاں پانی کے گرنے کا کوئی شور نہیں ہے بلکہ ایک گہری خاموشی ہے. پانی نیچے پہنچنے سے پہلے ہی کہاں غائب ہو جاتا ہے. یہ طبیعیات کا ایک بہت دلچسپ اصول ہے. جب پانی اتنی زیادہ بلندی سے گرتا ہے تو اسے ہوا کی زبردست مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کشش ثقل پانی کو نیچے کھینچتی ہے لیکن ہوا اسے بکھیرتی ہے تو پانی بکھر جاتا ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ زمین تک پہنچنے سے بہت پہلے ہی پانی کے قطرے اتنے باریک ہو جاتے ہیں کہ وہ ایک دھند یا مسٹ میں تبدیل ہو کر ہوا میں مولک ہو جاتے ہیں. پانی کا وہ ٹھوس وجود ہی ختم ہو جاتا ہے جو شور پیدا کر سکے. اس لیے وہاں پانی کی گرج کے بجائے گھنے جنگل کی ایک پرسرار خاموشی چھائی رہتی ہے.
پانی کا دھند میں تبدیل ہو کر خاموش ہو جانا یہ واقعی کسی جادو سے کم نہیں ہے، اور انڈونیشیا کے ماؤنٹ کیلیموتو میں تو پانی رنگ ہی بدل لیتا ہے۔ کریٹر جھیلیں؟ جی، اس آتش فشاں پہاڑ کی چوٹی پر 3 کریٹر جھیلیں موجود ہیں جو اپنا رنگ تبدیل کرتی رہتی ہیں۔ کبھی وہ نیلی ہوتی ہیں، کبھی گہری سبز اور کبھی سرخی مائل بھوری۔ اب عام انسان تو یہی سوچے گا کہ یہ کوئی جادوئی جگہ ہے۔ یہ کریٹر جھیلیں آخر ہوتی کیا ہیں اور رنگ کیسے بدلتی ہیں؟ کریٹر جھیل اس گڑھے کو کہتے ہیں جو کسی آتش فشاں کے پھٹنے کے بعد اس کے منہ پر بن جاتا ہے اور بعد میں اس میں بارش کا پانی بھر جاتا ہے۔ اب چونکہ وہ ایک آتش فشاں ہے، اس لیے اس کے اندر سے مسلسل مختلف گیسیں اور معدنیات پانی میں شامل ہوتی رہتی ہیں۔ اسے ایک کیمیکلز کا بہت بڑا قدرتی پیالہ سمجھ لیں۔ جب ان معدنیات کا پانی اور آکسیجن کے ساتھ کیمیائی تعامل یعنی آکسیڈیشن ہوتا ہے تو جھیل کا رنگ بدل جاتا ہے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ مقامی عقیدے کے مطابق ان تینوں جھیلوں میں ان کے آباء و اجداد کی روحیں آباد ہیں جو ان کے اعمال کے حساب سے رنگ بدلتی ہیں۔ سائنس اور عقیدے کا یہ ملاپ اس جگہ کی ہیبت کو اور بڑھا دیتا ہے۔ بالکل۔ مانگی اور وقت کے اس سفر کو اگر کسی ایک چیز میں دیکھنا ہو تو وہ میڈاگاسکر کی ایونیو آف دا باوبابس ہے۔ وہ دیوی ہیکل درخت؟ مٹی کے ایک کچے راستے کے دونوں اطراف کھڑے یہ دیوی ہیکل درخت واقعی حیران کن ہیں۔ ان میں سے بعض کی اونچائی 30 میٹر سے بھی زیادہ ہے اور ان کی عمر 1000 سال سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ 1000 سال؟ جی، ان کے موٹے اور مضبوط تنے محض ان کا جسم نہیں ہے بلکہ یہ پانی جمع کرنے کے قدرتی ٹینک ہیں۔ یہ اپنے اندر ہزاروں لیٹر پانی محفوظ کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے یہ شدید ترین خشک سالی کا بھی مقابلہ کر پاتے ہیں۔ یہ سوچ کر ہی جھرجھری آ جاتی ہے کہ جب انسانوں کی کتنی ہی سلطنتیں بنی اور مٹ گئیں، یہ درخت وہیں خاموشی سے کھڑے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ اس سے ایک اہم سوال جنم لیتا ہے، آخر یہ درخت ہمیں کیا سکھاتے ہیں؟ یہ صرف ایک خوبصورت منظر نہیں ہے، یہ ہمیں لچک، برداشت اور وقت کے مشکل ترین حالات کا مقابلہ کرنے کا سبق دیتے ہیں۔ آج کے دور میں جب ہم ہر چیز کو فوری طور پر حاصل کرنا چاہتے ہیں، یہ باوباب درخت ہمیں بتاتے ہیں کہ سچی خوبصورتی اور بقا وہ ہے جو وقت کے تھپیڑوں کے سامنے صدیوں تک مضبوطی اور وقار کے ساتھ کھڑی رہے۔ وقت، بقا اور حیرت کا یہ سفر واقعی لاجواب ہے۔ ہم نے پانی سے بنے آئینوں سے لے کر ہوا کے تراشے پتھروں تک، پرسکون لاوے سے لے کر ہزاروں سال پرانے درختوں تک کا جائزہ لیا۔ یہ تمام جگہیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ زمین محض پتھروں اور پانی کا ایک بے جان گولا نہیں ہے، یہ ایک لامحدود تجربہ گاہ ہے جہاں کیمسٹری اور ارضیات مل کر ایسا فن تخلیق کرتے ہیں جو بظاہر ناممکن معلوم ہوتا ہے۔ تو اس سب کا آخر مطلب کیا ہے؟ اس سب کا مطلب یہ ہے کہ معلومات اور ٹیکنالوجی کے اس انتہائی تیز رفتار دور میں انسان کو کبھی کبھار رک کر فطرت کی اس خاموش، سست لیکن انتہائی زبردست طاقت کا مشاہدہ ضرور کرنا چاہیے۔ علم صرف وہ نہیں جو کتابوں یا سکرینوں پر موجود ہے، بلکہ سچا علم وہ ہے جب ہم یہ سمجھیں کہ ہم اس وسیع تر کائنات اور ارضیاتی وقت کے اس لمبے سفر میں کہاں کھڑے ہیں۔ یہ مناظر ہمیں انکساری سکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ ہم اس قدرتی نظام کے مالک نہیں بلکہ اس کا ایک چھوٹا سا حصہ ہیں۔ ایک بہت ہی گہری اور سوچنے والی بات ہے۔ آج کے سفر کو ختم کرنے سے پہلے ایک آخری خیال جو ذہن میں آتا ہے، ہم نے دیکھا کہ لاکھوں سالوں کے ارتقاء نے پانی کو اتنی بلندی سے گرا کر خاموش دھند میں تبدیل کرنے، درختوں کو 1000 سال تک زندہ رہنے اور ہوا کو پتھر تراشنے جیسی حیرت انگیز صلاحیتیں دی ہیں۔ بالکل۔ تو ذرا تصور کریں، بالکل اسی وقت جب ہم یہ بات کر رہے ہیں، ہمارے قدموں کے نیچے زمین کی گہری تہوں میں یا سمندر کی کسی نامعلوم تاریکی میں قدرت اگلے 10 لاکھ سالوں کے لیے کون سا نیا اور ناقابل فہم شاہکار خاموشی سے تیار کر رہی ہوگی۔ ایک ایسا شاہکار جسے آج کا انسان شاید اپنے بہترین خوابوں میں بھی نہیں سوچ سکتا۔ اسی سوچ کے ساتھ آج کی اس تفصیلی گفتگو کو یہیں روکتے ہیں۔